बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मिसेस अदीबा ने बड़ी मज़े की बात की है। वो कहती हैं कि दुनिया के इतने मसाइल में आप कभी कभी क्यों हल्की फुल्की बात करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। शुरू में आप कभी कभी हमें शेर भी सुनाया करते थे, तो मेहरबानी किया करें, कभी कभी शेर भी सुनाया करें और हल्की फुल्की बात भी किया करें। बहुत शुक्रिया। असल में इतने आपके रंजो अलम और रंजो गम होते हैं, परेशान करने वाली बातें, कि उसमें बहुत दफ़ा हल्की फुल्की बात करने का मन भी होता तो वो दब जाती है। कोई नहीं, आज अल्लाह ने एक मौका दिया है। एक खातून, नाम उन्होंने कहा मेरा नाम बताइए, वो कहती है कि मैं अपने मियाँ से और बेटे से बार बार उनसे लड़ाई हो जाती है और वो कहते हैं कि तुम सीधा जवाब नहीं देती, और लेकिन सच ये मैं तो पूरा जवाब देती हूँ और वो कुछ का कुछ समझ लेते हैं, तो इसमें मेरा क्या कसूर है। और दूसरा, उन्होंने अपने मियाँ के और बेटे की समझदार होने पे भी सवाल उठाया है कि उन्हें क्यों मेरी बात समझ नहीं आती और इस तरह की बात वो क्यों करते हैं। अब गुजारिश ये है, वैसे तो ख़वातीन कोई भी मुख्तसर बात नहीं करती, पर कभी कभी बाज़ ख़वातीन मुख्तसर बात करती हैं और अपने लिहाज से वो मुकम्मल बात करती हैं। मुख्तलिफ पार्क्स में आपने देखा होगा आजकल ख़वातीन हज़रात एक्सरसाइज कर रहे होते हैं और कोई एक आध उनसे बड़ी उम्र का बाबा या बाबी उनको एक्सरसाइज करवा रहे होते हैं। तो एक हमारे करीब एक बहुत ही खूबसूरत पार्क है जो सेंट्रल पार्क कहलाता है, LDA का, हमारा उसके करीब ही है जो घर है। तो हुआ ये कि वहाँ एक खातून एक बेंच पे बैठी थी और वो चाय उसमें छोटे थर्मस में लेके आई थी, तो आराम से घूंट घूंट करके पी रही थी और उन हजरात को, वहाँ हजरात का वो है, उनकी एक्सरसाइज देख रही थी। तो किसी को कोई प्रॉब्लम ज़ाहिर उम्र के इस हिस्से में, वहाँ एक साहब गुजरते हुए उन्होंने देखा एक कुत्ता उनके पास बैठा हुआ है। तो उन्होंने कहा आपका कुत्ता काटता है? तो उन्होंने कहा नहीं। अच्छा, उन साहब ने वो बेंच के करीब आके जब बैठने लगे तो उस कुत्ते ने उन पर हमला कर दिया और हमला इतना शदीद किया कि वो ठुड्डे मारते भागते दौड़ते उनके कपड़े काफ़ी फट गए और फिर उन्होंने कुत्ते को इतने ज़ोर से ठुड्डा मारा, उसके मुंह पे 2-3 मारे, वो भाग गया टैं टैं करता हुआ। तो उसने गुस्से से उस खातून से कहा मैंने पूछा था आपसे कि आपका कुत्ता काटता है, आपने कहा नहीं, मुझे पहले बता देती। तो उसने कहा वो मेरा कुत्ता नहीं था। अच्छा, अब ये जो जवाब है ये बड़ा कंसाइज जवाब है, इस पर लड़ाई हो सकती है, लेकिन अब सोचें क्यों लड़ाई की जाए। उस खातून से जो आपने पूछा वो बहुत क्लियर नहीं था और इसी तौर पे जो उनका जवाब था वो तो उन्होंने आपके सवाल का जवाब भी दिया। तो बाज़ मर्द और बाज़ हजरात बहुत वजाहतें नहीं करते। वो एक सास के बारे में कहा जाता है, अपनी बहू से पूछा कि दूध गर्म है, उसने कहा नहीं। तो जो ही उसने उस बर्तन जिसमें दूध रखा हुआ था, उबाला हुआ था, वो ऐसे करके उठाया तो उनकी चारों उंगलियां और दोनों अंगूठे जो थे वो जल गए, उन पर छाले पड़ गए। उसने गुस्से से शिकायत लगाई। तो लड़की ने कहा, उस खातून ने, कि अम्मा ने पूछा दूध गर्म है, तो दूध तो मैं फ्रिज में पास से गुजर रही थी तो फ्रिज में तो दूध ठंडा पड़ा हुआ था। ये थोड़ी उन्होंने कहा था कि बर्तन में या किचन में, वहां से जाकर उन्होंने खुद अपने तौर पे कंसीव किया और उसको उठा लिया, इसमें मेरा क्या कसूर है। ओके, वैसे मेरा भी यही ख्याल है, उस गरीब का क्या कसूर है। वैसे उसके हाथ जलने पे उसको बड़ी रूहानी खुशी हुई होगी कि जैसे कहते हैं ना, ठंड पड़ गई, कि पहले वो जलाती थी, दिल जलाती थी, आज उसकी उंगलियां जल गई। ओके, ये तो हल्का फुल्का था। अच्छा, तो गुजारिश ये है कि बहुत सारी ख़वातीन ने अपने गुस्से का तज़किरा किया है। वो कहती हैं कि हम अपने मियों की छोटी मोटी बातों पे जब गुस्सा हमको आता है तो हमारी अक्ल पे पर्दा पड़ जाता है और हम बात बढ़ा देती हैं। मिस लाइबा हैं उनमें, मिस शैज़ल हैं। बेटा, पहली बात तो ये है कि आप अल्लाह का शुक्र अदा करें कि आपको इस बात का एहसास है। जिनको एहसास नहीं होता, गलती एक दफ़ा, उसके बाद जब अब दोबारा वो होती है तो सर चढ़ के बोलती है। और मैंने एक हदीस पढ़ी, उसका मफहूम था कि गुस्सा अक्ल का दुश्मन है।
ہمارے ہاں تو عام کہا جاتا ہے کہ جو غصے میں کئی باتیں ہیں یہ وہ گانٹھیں ہوتی ہیں جو بندہ لگاتا ہے اور بعد میں پھر اپنے دانتوں سے کھولنی پڑتی ہیں. الحمدللہ. اس میں بہت ساری شرمساری پھر ہوتی ہے جب انسان اپنے کیے کو جب پلٹ کے آتا ہے تو بہت سارا ایسی چیزیں پہ ہوتی ہیں کہ آپ سے صحیح نہیں جاتی. ابھی آج کی خبر تھی کراچی کی. کراچی کے الیکٹرک بہت بڑا ادارہ ہے اور وہاں کے جو سی او ہیں ان صاحب پہ ایک خاتون نے الزام لگایا تھا کہ انہوں نے ان کے ساتھ ناروا سلوک کیا اور جنسی طور پہ ان کو ہراساں کیا. تو آج محتسب کی عدالت میں ان پہ یہ الزام ثابت ہونے کے بعد مونس الہی ان کا نام ہے اور ان کو جاب سے ہٹانے کا حکم دیا ہے. اب آپ سوچئے کہ الیکٹرک ایک جن ہے کراچی جیسے 2.5 کروڑ کی آبادی کے شہر کا وہ اتنا بڑا پروجیکٹ ہے اور اس کا بندہ ہو سربراہ اور ظرف اتنا کمینہ ہو کہ آپ اپنی آنکھ پہ آپ اپنی خواہش پہ آپ اپنے نفس پہ بھی قابو نہ پا سکتے ہو تو پھر قدرت یوں منہ کے بل گراتی ہے. اب سوچئے جب یہ خبر میں نے تو جیو پہ دیکھی جب یہ خبر چل رہی تھی اور اس کے بعد سب چینلوں پہ آ رہی تھی تو یہ خبر جب اس کی بیوی نے دیکھی ہوگی جب اس کے بچوں نے دیکھی ہوگی اس کے عزا و کارب نے دیکھی ہوگی. داڑھی والا نام مراد ہے. یعنی جیسے لوگ کہتے ہیں نا کہ ہر چور چکے نے داڑھی رکھی ہوتی ہے جیلوں میں تو اسی طور پہ بعض لوگوں نے اس اتنی خوبصورت چیز کو اپنے اعمال سے ڈی فیم کر دیتے اور یہ ایک واقعہ نہیں ہے. انفیکٹ ان سارے لوگوں کے لیے ایک عبرت ہے کہ آپ کتنے بڑے سے بڑے ہو جاؤ جو آپ کی کمینہ حرکت ہے آپ کی بد نظری ہے آپ کی بری خواہشات پہ سے مغلوب ہو جانا اپنے نفس کو قابو نہ کر پانا اور وہ بچی کوئی عام سے گھر کی بچی ہوگی نا مظلوم سی جو بہت تگڑی بھی نہیں ہوگی کہ جس پہ آپ نے ہاتھ ڈالا لیکن اللہ نے اس کو ہمت دی اس کو حوصلہ دیا اس نے اپنی عزت کا کیس لڑا کورٹ میں جا کے اور آج یہ فیصلہ ہوا. سو آپ سوچئے کہ انسان کبھی بھی کوئی غلط کام کرتا ہے وہ غصہ ہو وہ نفس پرستی ہو یا کہیں کسی غلط عادت میں مبتلا ہونے کے بعد کوئی ایسی گناہ والی چیز رسوائی اس کے وقت میں آتی ضرور ہے جو اس کو اور اس کے پھر اگلے آنے والے لوگوں کو بھی بھگتنی پڑتی ہے. اب سوچئے اس الزام کے ساتھ نو ہی وڈنٹ بی ایبل کہ کسی جگہ پر جاب کر سکے. سو اپنے بیٹوں کو اور اپنے بھائیوں کو اور اپنے میوں کو ضرور سکھانا چاہیے. نفس انسان کے ساتھ لگا ہوا ہے شیطان آپ کو ترغیب دیتا ہے پر بڑائی یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے عہدے اور منصب کی وجہ سے کسی پہ بھی ہاتھ ڈال دیں. اللہ معاف کرے یہ جو کمینگی ہے یہ اس نے پہلی بار کی ہوتی تو شاید قابل معافی ہوتی. جو میں نے اسلامی روایات پڑھی ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو بندہ باز نہیں آتا اللہ اسے موقع دیتا واپس پلٹنے کا معافی مانگنے کا. تو جو باز نہیں آتے انفیکٹ اٹ ہیپنس کہ تیسری دفعہ وہ ضرور اس کی پکڑ ہو جاتی ہے اور رسوائی اس کے پھر گھر تک آتی ہے منہ پہ کالک بھی ملتی ہے اور توبہ استغفار اس کے جتنے عزا و کارب ہوں گے پاکستان میں بھی پاکستان سے باہر جس نے خبر دیکھی ہوگی سب کو شرمندگی ہوئی ہوگی. اس کے اگر ماں باپ میں کوئی حیات ہوں گے بہن بھائی کو حیات ہوں گے کہاں ڈسکس نہیں ہوئی ہوگی. تو ایک گھٹیا حرکت ایک گھٹیا لمحہ آپ اگر وہ گزار لیتے اور اس میں اپنے منصب کے روب کی وجہ سے یا اپنے نفس کی کمینگی کی وجہ سے یہ حرکت نہ کرتے تو اس رسوائی سے تو دوچار نہ ہوتے. اللہ اس رسوائی سے سب کو بچائے اور کمزور لمحوں میں جھک جانے شکست کھانے اور کمزوری دکھانے سے بھی بچائے. یہ بہت عبرت کا مرحلہ ہوتا ہے اور عبرت انسانوں کو ہی حاصل ہوتی ہے. آپ سب کے لیے آپ سب کے پیاروں کے لیے میں دعا گو ہوں کہ ہم میں سے کسی کو بھی اللہ تعالیٰ یوں پکڑ اس کی نہ ہو اور رسوائی نہ ہو جو اس کو پیاروں کو بھی شرمسار کرے اس کو بھی شرمسار کرے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.